अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद शहीर और मैं आप लोगों की भेजी गई हॉरर स्टोरीज़ को नरेट करता हूँ। अगर आप भी मुझसे अपनी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर दिए गए ईमेल एड्रेस पर अपनी स्टोरीज़ लिखकर वॉइस मैसेज के ज़रिए मुझे सेंड कर सकते हैं। लेकिन स्टोरी भेजने से पहले सब्जेक्ट में स्टोरी का टाइटल लाज़मी लिख दिया करें। इससे मुझे काफ़ी आसानी हो जाती है। टाइटल और थंबनेल से आपने अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि आज की स्टोरी किस बारे में है। तो ये स्टोरी ब्लैक मैजिक के बारे में है। ये स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है। चलते हैं अपनी स्टोरीज की तरफ। अस्सलाम वालेकुम शहीर भाई, मैं आपका सब्सक्राइबर हूँ और कुछ कॉम्प्लिकेशंस की वजह से मैं यहाँ अपना नाम शेयर नहीं कर सकता। आज मैं आपको अपने साथ गुजरी ब्लैक मैजिक से रिलेटेड स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ, जिसमें बुनियादी किरदार मेरे वालिद का है। मेरे वालिद से बदला लेने के लिए उन पर और मुझ पर ब्लैक मैजिक किया गया। ये बात 1999 की है, जब मेरे वालिद मास्टर्स डिग्री कर रहे थे अकाउंट्स में। तब वो रावलपिंडी में अपने छोटे भाई के साथ रहा करते थे। अभी भी हम रावलपिंडी में सेटल्ड हैं। इस वक्त छोटी ईद गुजारने के लिए मेरे वालिद अपने गांव चले गए थे, जो कि चकवाल ज़िला तलागंग से घंटा डेढ़ घंटे की ड्राइव पर है। मेरे अब्बू गांव पहुंचने पर सब कुछ सेट था कि ईद से 2 दिन पहले मेरे दादा अबू की अचानक मौत हो गई हार्ट अटैक से। बताता चलूं कि अब्बू बताते हैं कि दादा की मौत से 9 महीने पहले उनकी छोटी बहन जो कि 21 साल की थी, उनकी मौत हुई थी, जिसे मेरे दादा अबू बहुत प्यार करते थे। बस दादा ने उस बात की बहुत टेंशन ली थी और फिर उनकी भी मौत हो गई। मेरे वालिद भी ये सदमा बर्दाश्त ना कर सके तो उनका भी बीपी शूट कर गया। वो बेहोश हो गए। जब डॉक्टर ने चेक किया तो ऊपर वाला और नीचे वाला बीपी में सिर्फ 5 डिजिट का गैप था। डॉक्टर ने फौरन रावलपिंडी में भेजने का कहा। मेरे अब्बू को वहां अस्पताल में एडमिट किया तो पता चला कि ब्लड प्रेशर ने उनके गुर्दे को मुतासिर किया और गुर्दे फेल हो गए। खैर, कुछ अरसा डायलिसिस चलता रहा और फिर ट्रांसप्लांट के बाद बिल्कुल ठीक हो गए। लेकिन गुर्दे फेल होने से पहले अब्बू की किसी उनके रिश्तेदार की बेटी से मंगनी हुई थी, जिन्होंने उस बुरे वक्त में अब्बू का साथ छोड़ दिया और मंगनी तोड़ दी। अब जब अब्बू ठीक हो गए और अब्बू एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब मिल गई, गाड़ी भी मिल गई थी, अब्बू अब नॉर्मल लाइफ में वापस आ गए और 2002 में मेरे वालिद की मेरी वालदा से शादी हुई और मैं 2004 में पैदा हुआ। तो 2006 में जब मैं 2 साल का था तो मेरे अब्बू का फिर से मसला बनना शुरू हो गया। मुझे तो होश ही नहीं था, मैं बच्चा था। इस वक्त ये सब मेरी अम्मी ने बताया था कि अब्बू की तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी। अब्बू को इस्लामाबाद में अस्पताल में ले जाया गया, जहां पता चला कि अब्बू ट्रांसप्लांट भी 4 साल बाद फेल हो गया। मेरी अम्मी बहुत यंग थी, तब सब ने कहा कि छोड़ो, पर अम्मी ने ऐसा नहीं किया। लेकिन मेरे वालिद जब बीमार होते थे तो मेरी दादी की तरफ से काफ़ी ज़्यादती हुई और मेरी दादी जो अम्मी की सास थी, वो अब्बू के भाइयों को कहती थी कि इसे इसके मेके छोड़ दो। ये टाइम अम्मी ने बर्दाश्त किया। अब्बू काफ़ी बीमार थे और एंड पर थे। इस अरसे में 6 महीने उनके डायलिसिस होते रहे, लेकिन उन्हें मेडिकल इशू नहीं था। अब्बू के बड़े भाई मेरे बड़े ताया, जिनकी भी ब्लैक मैजिक से मौत हुई थी, हाल ही में उस वक्त सऊदीया में काम करते थे। तो उनका एक बंगाली दोस्त था जो काफ़ी नेक था और हिसाब लगाता था कि जादू किसने करवाया, क्यों करवाया। ताया ने उसे बता करवाया। ताया को कुछ बताने की ज़रूरत पेश ना आई तो उसने बताया कि मेरे वालिद की जिससे पहले मंगनी हुई थी, ये सब उनके घर वालों ने करवाया, और वो भी एक औरत के ज़रिए जिसने एक मेंढक को जिंदा पकड़ के कुछ बुरे तावीज़ उसके मुंह में डालकर बांधकर तालाब में बहाने के बाद उसे उस मेंढक को निकाल कर मार दिया गया। लेकिन जो मेरे वालिद को नुकसान होना था वो तो हो गया। खैर, 2026 में 6 महीने डायलिसिस के बाद उनका सेकंड ट्रांसप्लांट हुआ। उसके बाद वो बिल्कुल ठीक हो गए, वेल सेटल्ड हो गए। 2021 में मेरे वालिद ने जनवरी में नई कार ली। उसके बाद उनकी प्रमोशन हो गई। हम सब बहुत खुश थे।
ہماری یہ غلطی تھی کہ ہم نے یہ خوشی اپنوں کے ساتھ شیئر کی اور بات آگے سے آگے پہنچ گئی۔ میں اس وقت میٹرک کے پیپر دے کر فری ہوا تھا 30 جولائی کو، اور پیپر دینے کے 7 دن بعد میری بھی طبیعت خراب ہونا شروع ہو گئی۔ کمزوری بہت زیادہ ہو گئی، چل پھر بھی نہیں سکتا تھا، سانس پھولتا تھا۔ 1 مہینے میں میری ایسی حالت ہو گئی، میں نے گھر رہ کر گزارا کیا۔ پھر میں اینڈ پر پہنچ گیا، کوئی علاج، کوئی دوائی، کوئی اثر نہیں کرتی تھی۔ میں کافی ویک ہو گیا۔ پھر میرے والد مجھے اسلام آباد میں ایک فیمس انٹرنیشنل ہسپتال ہے، وہاں لے گئے۔ مجھے ایڈمٹ کیا گیا اور ٹیسٹ میں پتہ چلا کہ میرے گردے مکمل نکارہ ہو چکے ہیں۔ میرے بھی ڈائلیسس ہونے لگے۔ میں تقریباً 18 دن ایڈمٹ رہا۔ ابھی میں تفصیل نہیں بتا رہا ورنہ سٹوری بہت لمبی ہو جاتی۔ خیر، میرے ہر ایک دن چھوڑ کر ایک دن ڈائلیسس ہوتا تھا، لیکن میرے گردے بھی میرے والد کی طرح بلیک میجک کر کے خراب کروائے گئے۔ یہ میری عمر اس وقت 17 سال تھی۔ دنیا میں ابھی میں نے دیکھا ہی کیا تھا کہ یہ سب ہو گیا۔ خیر، مجھے بہت ڈراؤنے خواب آتے تھے۔ ان دنوں سب خواب تو یاد نہیں، پر ایک خواب ایسا تھا کہ جس میں میں دیکھتا ہوں کہ ایک بڑا گول دائرہ ہے، میں اس کے بیچ میں بیٹھا ہوں اور درمیان میں آگ جل رہی ہے اور ہر طرف اندھیرا، اور میرے ارد گرد 3 بڑے قد کے بلیک ویلٹ ٹائپ آدمی چکر لگا رہے ہیں اور مجھ پر پڑ کر پھونک رہے ہیں۔ کافی ڈر گیا۔ اس خواب کے بعد میرے والد کا ایک دوست تھا جو عالم تھا، اسے بلوایا گیا، اس کو خواب سنایا، اس نے گھر دیکھا، حساب لگایا تو معلوم ہوا کہ ہم پر، خاص طور پر مجھ پر سخت جادو کروایا گیا ہے، اور ہمارے گھر پر بھی، کہ ہمیں بھی سکون نہ مل سکے۔ اور ان دنوں میرے امی اور پاپا کی کافی لڑائیاں ہوتی تھیں۔ گھر میں عجیب سی بے چینی تھی۔ انہوں نے جادو وہی اس کی وجہ قرار دیا۔ خیر، انہوں نے کافی عرصہ علاج کیا اور میرا اور میرے خیر انہوں نے کافی عرصہ علاج کیا اور میرا، اور پھر اس کے بعد یہ چیزیں کم ہو گئیں کافی حد تک۔ پھر 2 سال تک میرے ڈائلیسس ہوتے رہے۔ تو مجھے فیل ہوتا تھا جیسے میرے بیڈ پر کوئی بیٹھا ہوا ہے، وہ جگہ نیچے دھس جاتی تھی۔ کبھی کبھی ایسا لگتا تھا جیسے کوئی میرا نام لے رہا ہے۔ میں نے یہ سب اپنے گھر والوں کو بھی نہیں بتایا شروع میں۔ اس کے بعد ایک دن میرے ساتھ یہ ہوا، مجھے لگا مجھے کوئی چھپ کر دیکھ رہا ہے دروازے سے۔ مجھے غصہ آ گیا۔ میں نے کہا، کون ہے ادھر؟ جو بھی ہے دفع ہو جاؤ، اور آیت الکرسی پڑھی۔ اس کے بعد وہ چیز غائب ہو گئی، اور پھر میں نے یہ بات ابو کو بتائی۔ ابو نے پیر صاحب سے ڈسکس کی، اور وہ بتانے لگے کہ جنہوں نے آپ کے بیٹے پر جادو کیا تھا وہ اس بات سے خوش نہیں کہ آپ کا بیٹا پھر ٹھیک ہو گیا، اس لیے اس کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے۔ خیر، انہوں نے تعویذ دیا پینے اور چلانے کے لیے، اور اس کے بعد سے الحمدللہ ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا، لیکن مجھے ساری زندگی کے لیے گردے کا مریض بنا دیا گیا۔ پر اللہ کی رضا میں راضی ہوں۔ بس میرا ایک پیغام ان لوگوں کو جو یہ جادو وغیرہ کرواتے ہیں کہ دیکھو، یہ سب کر کے آپ کا اپنا نقصان ہے۔ جادو کرنے والا دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور کبھی داخل نہیں ہو سکتا، چاہے جتنی معافی مانگ لے۔ کسی کا ہنستا بستا گھر اجاڑ کر کیا ملتا ہے؟ ان لوگوں کو خدا ایسے لوگوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ آئی ہوپ آپ میری سٹوری اپنے چینل پر لازمی شیئر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت، تندرستی دے اور دنیا اور آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے۔ تو اگر آپ کو ہماری یہ سٹوری اچھی لگی ہو تو آپ کمنٹس میں لازمی فیڈ بیک دینا، لائک اور سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔